अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक नई वीडियो में आप सबको खुशामदीद। पंजाब के साबिक वजीर आला शहबाज शरीफ की करप्शन की एक नई दास्तान एक्सपोज हुई है और इस दास्तान को एक्सपोज एक मरतबा फिर मेल ऑनलाइन या डेली मेल ने किया है। डेली मेल के इस नए वार ने शहबाज शरीफ की करप्शन को पूरी तरह एक्सपोज किया है। डेली मेल के मुताबिक शहबाज शरीफ ने जलजला मुतासरीन को मिलने वाली एड में से 500 मिलियन पाउंड्स की करप्शन की है। यह पैसा यूके की डिपार्टमेंट ऑफ इंटरनेशनल डेवलपमेंट यानी कि डिफिड ने दिया था। डेली मेल के मुताबिक ये पैसा यूके के अवाम के टैक्सेस का पैसा था, चुनाचे वो ये हक रखते हैं कि वो ये सवाल पूछें कि ये पैसा कहां गया और किधर लगा। अब ऑब्वियसली वहां पर पाकिस्तान जैसा खाता तो है नहीं कि आम अवाम कपड़ा, रोटी, ईच एंड एवरीथिंग, मतलब खाने पीने की हर चीज में जीएसटी देते रहते हैं। लेकिन इस आम अवाम ने कभी ये जीएसटी देने वाले ताजिर से ये नहीं पूछा कि तुम ये जीएसटी आगे हुकूमत को पे भी करते हो या नहीं। ये कल जो आपने ताजिर बिरादरी की आधी पौनी सी हड़ताल देखी है वो इसी चक्कर में थी। ताजिर बिरादरी कहती है कि हमसे हमारे टैक्सेस का कोई हिसाब किताब ना लिया जाए। अब ये हिसाब किताब क्यों ना लिया जाए वो आप समझ गए होंगे। खैर ये एक अलहदा मौजू है, इसको छोड़ें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें, साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें और ऑल नोटिफिकेशंस को भी ऑन कर दें। डेली मेल की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक डिफिड ने मुख्तलिफ तरक्याती कामों और प्रोजेक्ट्स के लिए पंजाब की हुकूमत को इंतहाई बड़ी बड़ी ग्रांट्स दी। उन दिनों में डिफिड के जो पोस्टर बॉय थे वो शहबाज शरीफ साहब थे, आंखों के तारे थे डिफिड के। चुनाचे ये तमाम ग्रांट्स आप यूं समझे कि डायरेक्टली शहबाज शरीफ साहब को ही दी गई थीं। डेली मेल ने यहां पर अपने ही इदारे डिफिड पर भी कई सवालात उठाए हैं कि जब आपको पता था कि शहबाज शरीफ या हाउस ऑफ शरीफ की गवर्नमेंट एक करप्ट रेजीम है तो आपने इतनी बड़ी बड़ी ग्रांट्स उनको ऐसे ही मुंह उठाकर कैसे दे दी। अब जब ये ग्रांट्स शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट को मिली तो शहबाज शरीफ साहब ने इसमें से कम 500 मिलियन पाउंड्स की मनी लॉन्ड्रिंग की। पैसा यहां से पहले यूके के शहर बर्मिंघम में मनी लॉन्डर हुआ, उसके बाद वहां से वही पैसा वापस पाकिस्तान में लॉन्डर कर दिया गया। कुछ पैसा मुख्तलिफ बैंक अकाउंट्स के थ्रू आगे पीछे किया गया और कुछ टीटीज के जरिए। ये वही बैंक अकाउंट्स और टीटीज हैं जिनके बारे में पिछले दिनों से खबरें भी आ रही थीं। वहां कराची में और सिंध में फलूदे वाले थे, यहां पर मैकेनिक, ड्राइवर और इस तरह का छोटा तबका उनको इन्वॉल्व किया गया। यूके में जिस शख्स ने शहबाज शरीफ के लिए मनी लॉन्ड्रिंग की उसका नाम आफ्ताब महमूद है और वो यूके का नेशनल है। आफ्ताब महमूद इस वक्त जेल में है पाकिस्तान में और डेली मेल उसका एक तफसीलन इंटरव्यू कर चुका है। बकौल डेली मेल इस इंटरव्यू में आफ्ताब बाल ने यह बात मानी है कि उसने शहबाज शरीफ के लिए मनी लॉन्ड्रिंग की है। आफ्ताब ने यह भी बताया है कि यह मनी लॉन्ड्रिंग लाखों करोड़ों की गेम नहीं थी बल्कि ये अरबों में जाती है। आफ्ताब इकबाल ने मनी लॉन्ड्रिंग की सारी डिटेल्स और सारा प्रोसेस भी डेली मेल को बता दिया है। उसने ये भी बताया है कि कैसे उसे यूके में पैसा रिसीव होता था, कैसे वो वहां के मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से आंखें बचाकर वो पैसा वापस पाकिस्तान में शहबाज शरीफ की बीवी, बच्चों और दामाद के अकाउंट्स में भेजता था। बैंक अकाउंट्स और टीटीज के बारे में भी आफ्ताब ने सब बताया है कि कैसे ये इस्तेमाल हुए हैं इस तमाम मनी लॉन्ड्रिंग के केस में। डेली मेल ने शहबाज शरीफ से मुतल्लिक एक हैरानकुन इंकशाफ ये किया है कि 2013 में शहबाज शरीफ की पूरी फैमिली की नेट वर्थ कह लें या असासे कह लें वो 1.5 लाख पाउंड्स के थे। 2018 में 1.5 लाख पाउंड्स के ये असासे 200 मिलियन पाउंड्स के बन गए। डेली मेल ये कहता है कि 15 सालों में इतनी ज्यादा तरक्की बेहद हैरानकुन है। बकौल इस अखबार के उन्होंने वो कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट भी देखी है जिसमें इस सारी तरक्की का कच्चा छट्टा मौजूद है कि ये कैसे हुई है और ये तरक्की सिर्फ और सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन के पैसे की वजह से हुई है। डेली मेल के मुताबिक पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत इन सारे करप्शन केसेस के ऊपर इन्वेस्टिगेशन कर रही है, यूके की गवर्नमेंट के साथ मिलकर कर रही है। इसलिए जिन जिन लोगों ने जिस जिस तरह से करप्शन की है उनका आगे आने वाले मुस्तकबिल में बच के निकलना बेहद मुश्किल है, ऑलमोस्ट नामुमकिन है।
ڈیلی میل کی اس رپورٹ کے اوپر شہباز شریف کے بیٹے سلمان شہباز نے وہی گھسا پٹا اعتراض لگا دیا ہے کہ ہمارے خلاف پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے، عمران خان اس سارے کے پیچھے ہے، عمران خان ہم سے انتقامی سیاست کر رہا ہے۔ میرا سلمان صاحب سے یہاں پر معصومانہ سوال یہ ہے کہ حضور یہ رپورٹ ڈیلی میل نے چھاپی ہے، انہوں نے پبلش کی ہے، یہ روزنامہ عمران خان کی رپورٹ نہیں ہے، یہ یو کے ایک بڑے ہی کریڈیبل اخبار کی رپورٹ ہے، ان کی یہ سٹوری ہے، اور آپ کسی بھی وقت کسی بھی عدالت میں یو کے کی جا کر اس رپورٹ کو چیلنج کر سکتے ہیں۔ آپ ایک وکیل ہائر کریں، یو کے کی کسی بھی عدالت میں جا کے اس اخبار کے خلاف کیس کر دیں کہ ان کی یہ رپورٹ جھوٹی ہے۔ چلیں فرض کرتے ہیں آپ نہیں کر سکتے، آپ وہاں کے نیشنل نہیں ہیں۔ حسن نواز اور حسین نواز تو برٹش نیشنل ہیں، وہ کیس کیوں نہیں کر رہے اس اخبار کے خلاف جس کی یہ دوسری رپورٹ ہے آپ کی کرپشن کے اوپر؟ اس سے پہلے اسی اخبار نے آپ لوگوں کی یہ کرپشن کی داستان ایکسپوز کی تھی جس کا ٹائٹل تھا پینٹ ہاؤس پائریٹس۔ اس رپورٹ کے اوپر بھی ہاؤس آف شریف نے کوئی ایکشن نہیں لیا تھا، صرف یہ کہہ دیا تھا کہ یہ رپورٹ جھوٹی ہے۔ نہ اس وقت ہاؤس آف شریف نے اس اخبار کے اوپر کوئی کیس کیا تھا اور نہ اس رپورٹ کے اوپر یہ ہاؤس آف شریف اس اخبار پر کسی بھی قسم کا کوئی کیس کرے گا۔ میں نے اس وقت بھی اپنے چینل میں ایک ویڈیو پر کہا تھا کہ ہاؤس آف شریف کبھی بھی ڈیلی میل کے اوپر کسی قسم کا ڈیفرمیشن کیس نہیں ٹھوکنے والا، کیونکہ ہاؤس آف شریف کو بڑے اچھے طریقے سے پتا ہے کہ وہ یو کے ہے، پاکستان نہیں ہے۔ ڈیلی میل جو بھی باتیں کر رہا ہے اپنی رپورٹ میں، ان کے پاس اس ساری رپورٹ کے پروفز موجود ہیں۔ پینٹ ہاؤس پائریٹ سٹوری میں بھی ان کے پاس پروفز موجود تھے، اور شہباز شریف کی 500 ملین پاؤنڈز کی کرپشن کے اس کیس میں بھی ان کے پاس پکے ٹھوس ثبوت موجود ہیں۔ ڈیلی میل نے دونوں رپورٹس میں یہ چیلنج کیا ہے کہ اگر ہمیں عدالت میں لے کر جایا گیا تو ہم پروفز شو کریں گے، لہٰذا بھول جائیں کہ ہاؤس آف شریف اس اخبار پہ کسی بھی قسم کا کوئی کیس کرنے والا ہے۔ یو کے کی عدالتیں پاکستان کی عدالتوں کی طرح تو ہیں نہیں کہ نسل در نسل کئی نسلیں گزر جاتی ہیں، مقدمات کا فیصلہ نہیں ہوتا۔ وہاں پر انصاف بہت تیزی کے ساتھ کسی بھی ایک فریق کے حق میں فیصلہ دے دیتا ہے۔ وہاں کی عدلیہ فضول قسم کی بحثوں میں نہیں پڑتی، ثبوت آ گئے، سب کچھ کاروائی سمجھ میں آ گئی، وہ ایک دم اٹھا کر فیصلہ کسی ایک فریق کے حق میں دے دیتے ہیں۔ وہاں پر انصاف کا نظام زندہ ہے، طاقتور ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ اس وقت اتنی ترقی کر کے ہم سے کئی سو سال آگے جا چکے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حق بات کہی، سچ بات کہی کہ اللہ وہ معاشرے تباہ کر دیتا ہے جن میں انصاف نہیں رہتا۔ وہ کافر مشرک معاشرہ اس وقت پھل پھول اس لیے رہا ہے کہ وہاں پر اخلاقیات زندہ ہیں، وہاں انصاف ہر کسی کو میسر ہے۔ اگر ہاؤس آف شریف کو لگتا ہے کہ یہ سارا کچھ جھوٹ ہے، یہ کیس کریں، آپ یقین کریں ان کو انصاف ملے گا۔ اگر ڈیلی میل جھوٹ بول رہا ہے، ان کے پاس کوئی پروفز نہیں ہیں، تو اس کیس کے اینڈ پر عدلیہ یو کے کی اس اخبار کو بند بھی کر سکتی ہے۔ یہ کیس ہم نے ہوتے ہوئے دیکھا بھی ہے دی سن کے معاملے میں۔ دی سن نے ایک غلط رپورٹ شائع کی، ان کے اوپر ڈیفرمیشن کا کیس ہوا، 150 سال پرانا اخبار عدلیہ یو کے کی نے ایک دم سے بند کر کے ادھر مارا۔ اس کو کہتے ہیں انصاف۔ آخر میں دوستو، ہاؤس آف شریف کہہ لیں یا شہباز شریف کی فیملی کی کرپشن کی اتنی بڑی بڑی داستانیں، یہ میگا سکینڈلز آنے کے بعد اس کرپشن کا دفاع کرنا یا ہاؤس آف شریف کا دفاع کرنا، یہ ایک بڑا کوئی عجیب قسم کا معاملہ بن جاتا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ بینگ اے سپورٹر آف ہاؤس آف شریف آپ کو ان کا دفاع کرنا چاہیے تو آپ کی مرضی ہے، میں تو کم از کم اس کرپشن کا دفاع نہیں کر سکتا، کیونکہ میں نے ایک دن مٹی ہو کر اپنے اللہ کے حضور بھی جا کے کھڑا ہونا ہے اور ان چیزوں کا جواب دینا ہے۔ مجھے ڈیلی میل کی یہ رپورٹ اگر 100% نہ صحیح تو 90 سے 95% بالکل ٹھیک لگتی ہے۔ آپ دوستوں کا اس رپورٹ کے بارے میں کیا خیال ہے کہ یہ کتنے % ٹھیک ہے یا اوتھینٹک ہے؟ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔